औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। यकीनन अल्लाह ताला एक है और वो ना किसी से जना गया है ना उसने किसी को जना है। तो अल्लाह ताला की वहदानियत के साथ अगर एक चीज़ है तो वो अल्लाह ताला के प्यारे रसूल हैं, क्योंकि जिनके लिए अल्लाह ताला ने ये कायनात तख्लीक की। आज सारा दिन में एक ख्याल, वो जो हमद है मुज़फ़्फ़र वासी साहब की लिखी थी कि वही खुदा है, नज़र भी रखे समातें भी, वो जान लेता है नीयतें भी, कि जो नीयतों को भी जानता है और वही इंशाल्लाह सबका कारसाज है। तो हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हदिया नात पेश करने के लिए मैं दावत देता हूँ मोहतरमा खुशिया खुशी साहबा को कि वो आएँ और तिलावत के कलाम पाक के बाद जो हदिया नात पेश करेंगी और आज के प्रोग्राम के हवाले से भी वो गुफ्तगू करेंगी इंशाल्लाह। मोहतरमा खुशिया खुशी साहबा, जो ख़ास तौर पर आज के प्रोग्राम के हवाले से जो एक नाम है जो बहुत प्रोमिनेंट हुआ है, वो है हज़रत अली करमल्लाहु वजहू का। और इसराइल ने ये कहा है कि 1400 साल बाद हमने फतह खैबर का बदला एक और अली को शहीद करके लिया है। तो उसी हज़रत अली जो 1400 साल पहले हज़रत अली जिन्होंने नहजुल बलागा लिखी, उसी किताब का शोरा फाक किताब का तर्जमा मोहतरमा कुसिया कुसी साहबा ने किया इनको ज़ुबान में। और ये यकीनन इनके लिए तो एजाज़ है ही, हमारे लिए भी एजाज़ है कि ये हमारे साथ है। मोहतरमा कुसिया कुसी साहब हदिया नात पेश जी कीजिए। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आवाज है? जी जी, आवाज आ आवाज़ रही आ है? रही है, आ रही है आवाज़। अच्छा। वाली दो जहां की हुजूर चंद गुलहाए अकीदत, जब जियारत हुई रोज़े पाक की, जब जियारत हुई रोज़े पाक की तो खजाना ये दोनों जहां मिल गया। जब तवाफ किबला व काबा हुआ तो हमें एक राज़े नेहा मिल गया। और जब ये कश्ती नजदीक गरकाब थी और भंवर में फंसी, जब ये कश्ती भी नजदीक गरकाब थी और भंवर में फंसी, दस्ते मुश्किल शाने लगा दी वो पार, दस्ते मुश्किल शाने लगा दी वो पार। इस तरह को बादबां मिल गया, इस तरह को बादबां मिल गया। और जी बेसहारा जो दुनिया की ठोकर में थे, कोई अपना न था। बेसहारा जो दुनिया की ठोकर में थे, कोई अपना न था। इन यतीमों यसीरों को दी जो पनाह, तो उन्हें एक जहाने अमा मिल गया, तो उन्हें एक जहाने अमा मिल गया। और जब न था कौम का कोई नामो निशान, जब न था कौम का कोई नामो निशान, सब थे बेखानुमा, सब थे बेखानुमा। ऐसे नागुफ्ता हालात में थे उठे हादियो रहनुमा, इस तरह उनको नामो निशा मिल गया। और आखिरी बंदे, लोग जुल्म जहालत की भट्टी में थे, शिर्क और बुत परस्ती में थे, कुफ्र की धूप में जल रहे थे सभी, कि तशरीफ लाए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कुफ्र की धूप में जल रहे थे सभी, कि तशरीफ लाए नबी। और रहमत का एक साहिबा मिल गया, और रहमत का एक साहिबा मिल गया, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। जी शुक्रिया। जी जी, आज के प्रोग्राम के हवाले से आप कुछ बोलना चाहेंगे? हाँ जी, अच्छा, हम सब लोगों के एक ही जैसे एहसासात हैं। अगर हम मुसलमान हैं, अगर हम मोमिन हैं, तो सबके एक बिल्कुल। ही जैसे होना चाहिए, जैसे कि हमारे अपनी फैमिली का कोई मेंबर
شہید ہو جاتا ہے، اور میں تو آتی ہوں، ہمارے ہاں تو تھوڑی تھوڑی مدت کے بعد شہادتیں ہوتی رہتی ہیں۔ اور میں یہ کہتی کہ اے جد امجد شہدا، اے جد امجد شہدا، اے علی مرتضی، آپ کی روایت نبھاتے ہوئے آپ کا بیٹا آپ کی دست بوسی کو آ گیا ہے۔ آپ کے اس فرزند نے بھی آپ کی روایت کو نبھایا، وہ کس طرح کہ آپ بھی رمضان کے 20 تاریخ کو ہاں بالکل، رمضان آپ کی بھی شہادت ہوئی، اور آپ کے فرزند بھی اسی ماہ میں، اسی رمضان میں ہی شہادت حاصل کی۔ ہاں، آپ کے کتنے ہی فرزند آپ کے احکام کی بجا آوری کرتے اور پیروی کرتے ہوئے آپ کی دست و پابوسی کے لیے حاضر ہو گئے ہیں، ان کو اعلیٰ علیین میں مقام دیں گے نا۔ ہاں جی، شہادت کا مرتبہ اور درجے کی تو کوئی اہمیت، کوئی قیمت ہی نہیں، اس کی تو کوئی قیمت نہیں۔ اور کربلا کی روایتوں کو بھی، اے حیدر کرار، اے علی مرتضی، آج آیت اللہ سید علی خامنائی آپ کی آغوش میں آ گئے ہیں۔ انہوں نے آپ کے دل روشن اور شاد کر دی ہیں، انہوں نے آپ کی چشم روشن اور دل شاد کر دیے ہیں، کہ چشم تاں روشن دل تاں شاد۔ ہاں، اور تا لمحے موجود، تا لمحے حشر، بلکہ نہ جانے اور کتنے شہداء یزیدیوں کو شکست دیتے ہوئے شہادت کے درجے پر فائز ہوتے رہیں گے۔ اور چند اشعار ہیں جی، یہ مرد ہر مرد جری جرار تھا وہ بالیقین، مرد ہر مرد جری جرار تھا وہ بالیقین، روبروئے قوت کفار نہ کی خم جبیں، روبروئے قوت کفار نہ خم کی جبیں، راحت دنیا و آسائش کو چھوڑے رکھے تھے، راحت دنیا و آسائش کو چھوڑے رکھتے تھے، تب درویشانہ سادہ خامنائی رکھتے تھے، اور خوش رو و خوشخو تھے، خوش رو و خوشخو تھے، اور وہ لب خند تھے، اور وہ لب خند تھے، خوش وہ خوشخو تھے اور وہ لبخند تھے، سبھی ان کی قربتوں کے خوب خواہش مند تھے، سبھی ان کی قربتوں کے بہت خواہش مند تھے۔ اور جی، کی کمک اور یاوری بہرے مستضعفین جہاں، کی کمک اور یاوری بہرے مستضعفین جہاں، اور تربیت عسکری کی تھی برائے نوجواں، تربیت عسکری کی تھی برائے نوجواں، وہ قلندر بے نیاز و کیا متانت سادگی، وہ قلندر بے نیاز و کیا متانت سادگی، سادہ طرز زندگی میں بھی تھی ایک تابندگی، سادہ طرز زندگی میں بھی تھی ایک تابندگی، اور سختیاں جھیلی برائے کلمہ آلائے حق، سختیاں جھیلی برائے کلمہ آلائے حق، اور فوقیت ہرگز نہ دی باطل کو بر بالائے حق، فوقیت ہرگز نہ دی باطل کو بر بالائے حق۔ جی، یہ تو میرا خیال ہے کہ آخر میں تو دعا کرائیں گے ہی، لیکن میں چاہتی ہوں کہ ابھی ایک سورہ فاتحہ پڑھ لیا جائے، شہید خمینی اور 160
دختران اسلام کے لیے 160 دختران اسلام شہید جو ہوئی ہیں ان کے لیے. بسم اللہ الحمد انشاءاللہ ڈاکٹر للہ. محمد نواز کمل صاحب انشاءاللہ کرائیں گے دعا بھی، اور پھر وہ اظہار خیال بھی کریں گے. آپ اپنی بات مکمل کر لی ہے تو میں ان کو دعوت دیتا ہوں. اور ان کو دعوت دینے سے پہلے مجھے آج جو خیال بار بار پروگرام کے حوالے سے سوچ کر آ رہے تھے، تو وہ علامہ اقبال کے ایک دو شعر ہیں جو بہت شدت سے میرے ذہن میں آ رہے تھے. تو میں چاہ رہا ہوں کہ وہ دونوں شعر میں پڑھ کر پھر میں ڈاکٹر صاحب کو بلاتا ہوں. ایک ہی سب کا نبی، دین بھی ایمان بھی ایک. بے ایک شک. ہی سب کا نبی، دین بھی ایمان بھی ایک. کیا بڑی بات تھی ہوتے جو مسلمان بھی ایک. آج اس بات کی کتنی شدت سے جو کمی محسوس ہو رہی ہے کہ یوں تو پختون بھی ہو، مرزا بھی ہو، افغان بھی ہو، تم بتاؤ تو صحیح کیا مسلمان بھی ہو. یہ آج کا جو لمحہ فکریہ ہے، یہ بہت عرصے سے بہت سارے لوگ جو اہل نظر تھے اس کے اشارے بھی دے رہے تھے. تو ابھی شام کو میں سوچ رہا تھا کہ یہ نہ سوچو بچت ہماری ہے، یہ نہ سوچو بچت ہماری ہے، باری باری سب کی باری ہے. تو میں دعوت دیتا ہوں محترم جناب ڈاکٹر محمد نواز کمل صاحب کو کہ وہ آج کے پروگرام کے حوالے سے گفتگو فرمائیں اور ایک بار دعا بھی کروائیں، تاکہ مزید جب لوگ شامل ہوں گے آخر میں ہم پھر دعا کروائیں گے. لیکن ایک بار سورہ فاتحہ اور دعا کے بعد وہ دعا کروا کے پھر اظہار خیال فرمائیں. محترم جناب ڈاکٹر محمد نواز کمل صاحب. جی بسم اللہ، سورۃ فاتحہ پڑھ لیجیے پر. الحمدللہ. اعوذ باللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب ارم روحان صاحب اور شرکائے پروگرام، محترمہ روبینہ شاہین صاحبہ، محترمہ قدسیہ قدسی صاحبہ، تمام سامعین و ناظرین، آج کا تخلیقات انٹرنیشنل کا پروگرام جو ہے یہ عالم اسلام کی ایک مقتدر، ایک عظیم شخصیت جو عصر حاضر میں مسلم امہ کی حقیقی رہنمائی فرمانے والی شخصیت سید علی خامنہئی کی شہادت کے سلسلے میں منعقد کیا جا رہا ہے. اور یہ ہمارا ایک مذہبی فریضہ بھی تھا کہ ہم عالم اسلام کی اس ایک بڑی شخصیت کو جو آل رسول ہیں، اولاد علی ہیں اور تمام امت مسلمہ کی رابری فرما رہے ہیں، حق کی پہچان ہیں، کربلا والوں میں سے ہیں، اس خانوادے سے ہیں کہ جس خانوادے نے اسلام کے لیے قربانیاں دی ہیں. قاسم علی سید لکھ کے کہ اسلام کا پودا ہی کچھ اس ڈھب کا ہے قاسم، مالی اسے خون دیتے ہیں پانی نہیں دیتے. آل رسول نے جب بھی اسلام پر ابتلا کا وقت آیا ہے، جب بھی مشکلات آئی ہیں، تو خون رسول ہی میدان میں آیا ہے اور اولاد علی نے قربانیاں دی ہیں. یہ ہمارے اس دور میں طاغوتی طاقتیں، باطل طاقتیں اگر یہ سمجھتی ہیں کہ فاتح خیبر کے بعد ان کی اولاد میں سے ایک اور علی کی شہادت پہ وہ نازاں ہیں، تو انہیں اس چیز کا علم ہونا چاہیے کہ علی وہ نور اور طاقت اور جرت اور بہادری کا استعارہ ہے کہ جو کبھی ختم نہیں ہوتا. مولا علی کی شجاعت، ان کی بہادری، ان کا علم، ان کی حکمت، ان کی دانائی، ان کی ولایت، یہ پوری کائنات کو اپنے احاطے میں لیے ہوئے ہے کہ جہاں جہاں باطل جائے گا انہیں سامنے حسینیت اور علی سے ان کا واسطہ پڑے گا، سامنا ہوگا. یہاں پہ ایک بات کی وضاحت کرنا ضروری سمجھوں گا اپنے خیال کے مطابق کہ فرقہ واریت
ने इस्लाम को नुकसान पहुंचाया, लेकिन फिरका मेरे ख्याल के मुताबिक कोई नहीं है। ये बिल्कुल। अभी माजी करीब की या माजी बैद की ये फिरका वारियत की जो तंजीमें या जमातें वजूद में आई, जिसमें तमाम मसालिक हैं, बहुत सारे, जिन्होंने अपना अपना अलग से एक दीनी प्रचार भी किए, अपने अलग से लिटरेचर भी बनाए, और उसके लिए उन्होंने तबलीग भी की। लेकिन मेरा ज़ाती जो ख्याल है, हमें सबको 61 हिजरी की तरफ जाना चाहिए। जब 61 हिजरी पे हम पहुंचते हैं तो फिर कोई फिरके नहीं रहते, या हुसैनियत है या यजीदियत है। आज इस दौर में हमें यह फैसला करना होगा कि हम हुसैनियत के साथ हैं या हम यजीदियत के साथ हैं। ये बाकी छोटे मोटे जो ग्रुप और ग्रोह हैं, ये बहुत बाद की पैदावार है। या तो हमें हुसैनियत के पीछे खड़ा होना पड़ेगा या यजीदियत की तरफ जाना पड़ेगा। तीसरा फिरका आज भी कोई नहीं है। ये हमारी ज़हनी इख्तरा है। ये हमारी अपनी बंदर बांट और अपने हलवे मांडे की बातें हैं, जो कि आज के दौर के नाम निहाद मुल्ला ने बना रखे हैं। ये वही थे कि जिन्होंने मैदान करबला में उस वक्त भी फतवे दिए थे, और शहादत, जो मैंने पहले अर्ज किया कि मौला अली मुश्किल कुशा की औलादें हैं, 12 आइमा कराम जितने भी आए उन्होंने शहादतें पेश की हैं। उसके बाद तबलीग इस्लाम का काम जब भी किया है तो आले रसूल ने किया है। अगर बरे सगीर को, आपने इसी बरे सगीर की, यहाँ पे सैयद दाता अली हजवेरी तशरीफ लाते हैं, हजूर सुल्तानुल हिंद गरीब नवाज ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती तशरीफ लाते हैं, जिन्होंने 90 लाख लोगों को मुशर्रफ बा इस्लाम फरमाया। तो इस तरह पूरी कायनात के अंदर ये अली के माने वाले और अली की औलाद और हक के प्रचार करने वाले वही हैं कि जिनकी वजह से आज हमको कलमा, कुरान, पहचान, हक और बातिल में तमीज नसीब हुई थी। तो सैयद अली खामनई इस दौर में हक व सदाकत का एक ऐसा बाब, एक ऐसी शख्सियत कि जिन पे पूरी उम्मत मुसलमान बिलखसूस और बिलअमूम सारी इंसानियत नाज करती है। आज अगर कोई ऐसी आवाज़ें उठती हैं तो उनको क्या गजा के उन मासूम बच्चों की चीखें सुनाई नहीं देती? उन्हें उन माओं की गोदों से अलहदा करके जिंदा हाँ, दरगोर कर देना, दफना देना, क्या वो भूल गए हैं? क्या उस बच्ची की वो दर्दनाक आखिरी बात भूल गए हैं कि जिसने कहा था कि मैं अल्लाह से जाके शिकायत करूंगी? क्या ये सारा कुछ ये भूल चुके हैं? आज एक वक्त आया है कि एक मर्द हुर ने, जिसके खून में वही फातेह खैबर का खून है, उसने बातिल को ललकारा और उसी सुन्नत पे कायम रहे कि पहले वार नहीं किया। और मरहब ने भी कहा था, तो मौला मुश्किल कुशा ने फरमाया था कि हम पहले वार नहीं करते, आप पहला वार करें। इस बार भी वार उनकी तरफ से हुआ। अपनी जान, अपना, अपने कुंबे के साथ शहादतें पाली और उसी करबला की रस्म को ताज़ा कर दिया कि इस्लाम का पौधा ही कुछ इस ढब का है कासिम, माली से खून देते हैं पानी नहीं देते। तो आज आलम इस्लाम में उनको जो पजीराई मिली है, जो इज्जत मिली है, जो दुनिया की मैं बात कर रहा हूँ, कि हर तरफ उनसे प्यार करने वालों की आंखें अश्कबार थी, हर कोई सोगवार था। और उनके एजाज में और उनके सोग में, उनकी मोहब्बत में रैलियां निकली, जलसे जुलूस हुए, जिनका सिलसिला हाल जारी है। और वहां पर भी बहुत सारे लोगों की जानें गईं, लेकिन लोगों ने परवाह नहीं की। इस वक्त आलम इस्लाम को इत्तेहाद और यगानगत की सख्त तरीन जरूरत है। इसलिए जैसा कि आपने अपने एक शेर में अभी फरमाया था, बारी का जिक्र किया था, अभी अरब लीग को सोचना चाहिए, आलम इस्लाम को एक पेज पर हो जाना चाहिए। क्योंकि बातल की कोशिश यही रही है, बकौल इकबाल, वो फाका कश के मौत से डरता नहीं जरा, रूए मोहम्मद उसके बदन से निकाल दो। वो रूए मोहम्मद जो है वो इश्क रसूल है, वो हुब्बे आले रसूल है, वो मुवद्दत अहले बैत है, कि जो हमारे सीनों से निकल जाए तो हमारे पास गैरत बाकी नहीं रहती। तो इस वक्त जितने भी 56 के लगभग इस्लामी ममालिक हैं, उनको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान को कि यहूद नसारा तुम्हारे दोस्त नहीं हो सकते, अमल करते हुए एक दूसरे को गले लगा लेना चाहिए, ताकि आलम इस्लाम को फिर वही अरूज मिले
پھر وہی بلندیاں نصیب ہوں۔ اور یہاں پہ وہ خاص بات جو میرے ذہن میں آئی کہ قلندر لاہوری شاعر مشرق علامہ محمد اقبال بہت پہلے فرما گئے کہ تہران ہو گر عالم مشرق کا جنیوا، شاید قرۂ ارض کی تقدیر بدل جائے۔ تو آج وہ وقت آ گیا ہے کہ ہم علی خان نائی کی شہادتوں کے سلسلے کے بعد اس جاری و ساری سلسلے میں تہران کو اپنا جنیوا بنائیں۔ ہم اس جنیوا کی بات نہ کریں، اور عالمی اسلام بقول اقبال جو وقت کے ولی اور کلندر تھے، جنہوں نے تہران کے لیے یہ کہہ دیا تھا کہ تہران ہو گر عالم مشرق کا جنیوا، تو یہ مسلمانوں کے لیے انہوں نے بات کی تھی، اور بالعموم پوری دنیا کے لیے کی تھی کہ پوری دنیا میں امن بھی قائم ہو جائے گا۔ امت مسلمہ کو ان کا شاندار ماضی جو تھا وہ ایک نئے حال اور مستقبل میں پھر مل جائے گا۔ ہر طرف آسودگی ہوگی، ہر طرف خوشحالی ہوگی، ہر طرف اللہ اور اس کے رسول کے چرچے ہوں گے، ہر طرف آزاد اذانیں ہوں گی، عبادت گاہیں، اور تمام لوگوں کو مذہبی آزادی ہوگی، اور لوگوں کے لبوں پہ حب رسول اور آل رسول کے ترانے ہوں گے۔ کسی دشمن کو بھی جرت نہیں ہوگی کہ وہ میلی آنکھ کی طرف سے دیکھے۔ مرکز مکہ و مدینہ ہے، اور نجف و کربلا ہمارے سامنے ہیں۔ یہ سید علی خامنہ ای کی شہادت عالم اسلام کا ایک بہت بڑا اس وقت ناقابل تلافی نقصان ہے، مگر ان کی شہادت کے بعد لوگ ایران بھی اور ان کے ساتھ پوری دنیا کے مسلمان بھی پرعزم ہیں، اور ایک نئے جوش اور بلبلے کے ساتھ ایران کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اور یہ دیکھیے کہ آہستہ آہستہ تمام مغربی ممالک بھی اب امریکہ کو چھوڑتے ہوئے ایران کا ساتھ دیتے جا رہے ہیں یا اس سے ودڈرا کرتے جا رہے ہیں۔ تو یہ وہ حق کی فتح کی طرف اور حق کے بول بالا کی طرف، اس کے ایٹمی پاور ہونے کی طرف، اور ایٹم اگر قوت ایمانی سے بڑا کوئی ایٹم نہیں ہے، آج بھی اگر سارے مسلمان مل کر ایک پیج پر ہو جاتے ہیں تو میرے خیال میں اس سے بڑا کوئی ایٹم بم نہیں ہوگا جو کہ ان لوگوں کے لیے خطرے کا، ان لوگوں کے لیے موت کا سبب بنے گا کہ مسلمان آج پھر ایک مٹھی کی طرح ہے۔ تو سید علی خامنہ ای کی شہادت سے ہمارے دل مغموم ہیں۔ ہم عالم اسلام کی اس جلیل القدر شخصیت کی شہادت پر ان کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں، اور ان کی بلندی کے درجات کے لیے دعا گو ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس وقت مسلمانوں پہ اپنا خاص رحم فرمائے اور ان کو اطاعت و یگانگت کی توفیق بخشے۔ آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے ایک عظیم شخصیت کے حوالے سے آج کے پروگرام کا انعقاد کیا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ بہت شکریہ محترم جناب ڈاکٹر محمد نواز کمل صاحب، اور ابھی ہمیں جوائن کیا محترم جناب فیاض وردک صاحب نے۔ خوش آمدید صاحب۔ السلام علیکم۔ اور ابھی جو بات ڈاکٹر محمد نواز کمل صاحب کر رہے تھے، تو میں چند لائنیں ہیں جو میں چاہ رہا ہوں کہ میں پیش کروں۔ تو مجھے اصل میں موقع ہی نہیں ملتا بات کرنے کا، میں چاہتا ہوں مہمانوں کو ذرا مکمل کر لوں، تو اتنی دیر میں پھر وہ دیر ہو جاتی ہے۔ جی ضرور ضرور۔ علی نیازی نے کہا تھا کہ ہمیشہ دیر کر دیتا ہوں۔ تو علامہ اقبال کا ایک شعر ہے جو شاید انہوں نے، مجھے لگتا ہے کہ سید علی خامنہ ای کے لیے ہی لکھا تھا، کہ شہادت ہے مطلوب و مقصود و مومن، نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی۔ تو جو چند سطریں میں پیش کرنا چاہوں گا، تقریباً ایک صدی، ابھی جناب ریاض ندیم نیازی صاحب نے جوائن کیا، خوش آمدید۔ تقریباً ایک صدی 86 برس ایک انسان نے زمین پر گزاری، اور کیا شاندار گزاری۔ کوئی سکینڈل نہیں، کردار میں کوئی جھول نہیں، کوئی مالی کرپشن نہیں، جوانی بے داغ، بڑھاپا شفاف، آسان کام ایک صدی تک ایسے جینا کہ کوئی انگلی تک نہ اٹھا سکے، یہ اتنا آسان نہیں ہے۔ جبکہ دشمن نیچ ہو، ذلیل ہو، پھر بھی کردار ایسا عالی ہو کہ جھوٹ ہی صحیح کوئی الزام تک نہ لگا سکے، ایسے تھے سید علی خامنہ ای، معصوم آئمہ اسلام، جو جن کے ہم پیروکار بھی ہیں۔ آپ نے دیکھا کہ معصومین، ہم نے معصومین کو تو نہیں دیکھا، لیکن آخری حجت نہیں دیکھ سکے، بس پڑھ کر سن کر یقین لائے ہیں۔ تو باخدا سید محسن
जो सैयद अली साहब थे, इनको देखकर हमें वो एहसास होता है कि अहले बैत का मर्तबा क्या होगा, कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी में क्या कुछ नहीं किया होगा, कितनी कुर्बानियाँ दी होंगी। तो एक यकीन। तरफ सैयद जैसे अफराद हैं जिनके चेहरे पर उनकी पाकीज़गी उनके किरदार की गवाही दे रही है, और दूसरी तरफ बे उनके शक। कातिल हैं जो एप्स्टन के गंध में लुथड़े हुए गलादत के ढेर हैं, पीडोफाइलर हैं, बच्चों को खाने वाले, अपने बोलो बराज का ताम करने वाले तारीक रातों की तारीक पैदावारें हैं, जिनके चेहरों की खबासत से आबकाई आए ये दुनिया फानी है, और जो यहाँ आया है वो चाहे या ना चाहे लेकिन उसने अपने रब के हजूर एक रोज जरूर अपने नामा माल के साथ पेश होना है। मैं मुंतज़िर हूँ बे उन शक। बदकिरदार कातलों का जिनको जहन्नम की आखिरी वादियों तक जलता देखूं, जहाँ कुरान के वादे के मुताबिक उनकी खालें जुलस जुलस कर दोबारा उगाई और फिर जलाई जाएंगी। ऐसे हलकों से उनके हलकों पे खौलता हुआ पानी और रकूम की ग़िज़ा ढेली जाएगी, जबकि ये खबीस चीखते होंगे कि एक मोहलत और मिल जाए, लेकिन ये मोहलत नहीं मिलेगी। उन बदकारों ने ऐसे जराइम किए हैं और फिर मासूम बच्चों बच्चियों और सैयद को शहीद करके अपने लिए ऐसी अब्दी जहन्नम का इंतखाब किया है जिसका ईंधन वो ज़रूर बनेंगे, क्योंकि खुदा का वादा सच्चा है और खुदा का वादा करीब है। तो ऐसी शख्सियात जिनके लिए हम जैसे जो लोग हैं सिर्फ ख्वाब सोच सकते हैं कि काश अल्लाह ताला हम सबको वो जज्बा ईमानी दे, हम सब दुनिया के लालच से मावरा होकर अपनी आखिरत को नुक्ता नज़र बना दें और ज़िंदगी में कुछ अच्छा कर दें, अपने हिस्से का किरदार इस माशरे में इस तरह अदा करें कि बहुत ज़्यादा कुछ नहीं, चलो कम अज़ कम हम अपने आप को ही बदल लें। ये भी यकीनन हमारे लिए बहुत बड़ी कामयाबी है कि आज के दौर में जो लोग इस्लाम के नाम पर सियासत चमका रहे थे और करप्शन के उन्होंने अंबार लगाए हुए हैं, और वो लामा इकबाल का शेर याद आया कि गिर पड़े सजदे में जब वक्त क़याम आया। अब उनका कहीं चेहरा कहीं नाम कोई बयान नजर नहीं आ रहा, जो इस्लाम के ठेकेदार बने हुए हैं। और जब वक्त है तो वो आवाज़ बुलंद करने की बजाय अपनी अपनी मसलतों की बिना पर खामोश हैं, और बाद में आकर वो एक बयान देकर वो चाहेंगे कि अपने इस जुर्म का अजाला कर सकें। लेकिन कम अज कम सोशल मीडिया ने ये तो किया है कि लोगों को लोगों के चेहरों से नकाब उतारने का जो काम है वो सोशल मीडिया ने किया है। बेशक कुछ चीज़ें ऐसी बे हैं शक। जो सोशल मीडिया पर गलत मुकम्मल फैलाई आज़ादी दी। जाती हैं, बे शक। लेकिन फिर भी अगर कहते हैं ना कि राई हो तो पहाड़ बनता है, कुछ ना कुछ तो होता है, कुछ ना कुछ बस। के पीछे भी। तो इसलिए ये जो चीज़ें हैं अभी हम जो बहुत सारे हमारे इर्द गिर्द हैं लोग जो जी बेनकाब जी। हो रहे हैं, तो ऐसी सूरत में ज़रूरी है कि हम अपने इलाकाई और अपने मजहबी और अपनी जो छोटी छोटी जो लाइनें हैं उनको छोड़कर किसी मरकज़ पर जमा हों, और ये वक्त है, ये ज़रूरत है, वरना बारी बारी सबकी बारी है। तो मैं चाहूँगा कि जज़ाक। मोहतरम जनाब फयाज वर्दक साहब, क्योंकि वो इन सारे इलाकों में रह चुके हैं, अभी जो एक ताज़ा तरीन जो बात है जो जिस पे अभी गुफ्तगू भी हो रही है, अभी थोड़ी देर पहले रूस ने इसे तीसरी आलमी जंग की तरफ इशारा भी डिक्लेयर कर दिया है कि 12 मुल्क इस वक्त जंग की हालत में हैं, और उन 12 में कोई 5-7 मुल्कों में तो ये फयाज वर्दक साहब जरूर रहे होंगे, तो वो उन इंटरनेशनल जो हालात हैं उनको भी जानते होंगे। लेकिन यहाँ पे सवाल ये पैदा होता है कि जब सऊदीया या अरब जो मुख्तलिफ ममालिक हैं वो कहते हैं कि ईरान गलती कर रहा है, कि वो हम पे जुल्म कर रहा है, लेकिन सोचने की बात यह है कि मुस्लिम मुल्क हैं और अड्डे अमेरिका के हैं, और ये जो चीज़ है आज यकीनन पाकिस्तान में भी ये हमला हो रहा होता है अगर पाकिस्तान ने अड्डे दिए होते। तो लेकिन हम तो खैर वो कहते हैं ना कुछ भी नहीं है, आटे में नमक भी नहीं है, लेकिन फिर भी अपने हिस्से का किरदार तो अदा करें। अपनी हम यकीन। चिड़िया जैसी हैसियत में अपनी चोंच में एक कतरा पानी का लेकर अपने हिस्से का किरदार तो अदा करें कि शायद यकीन। कुछ लोगों तक हमारी बात भी पहुंचे। तो मैं मुल्तमस हूँ मोहतरम जनाब फयाज बरदक साहब का कि वो आज के प्रोग्राम के हवाले से गुफ्तगू फरमाएं। जी खुश आमदीद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अरहम साहब और जनाब कमल साहब।
आपके साथ दीगर दोस्तों, ये गम की घड़ी है, और गम की घड़ी में दो बातों में से एक होती है। या तो इंसान मुसलसल रोता है, या इंसान मुसलसल खामोश है। लेकिन बाज गम ऐसे होते हैं कि इंसान रोता भी है और खामोश भी नहीं रह सकता। बिल्कुल इस घड़ी में खामोश रहना अपनी मौत को खुद दावत देने वाली बात है। बिल्कुल बिल्कुल गजब। ये बहुत ही अफसोसनाक बात है कि एक शख्स या एक मुल्क अपनी, मुझे अफसोस है कि इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करते हुए, कि अपनी गुंडागर्दी कायम करते हुए, बिल्कुल मुझे जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की वो तकरीर याद आती है जब उन्होंने कहा था कि जी ये मुझसे कहते हैं कि यूएसएसआर अफगानिस्तान में घुसने वाला है, मेरा साथ दो, हमारा साथ। नहीं, मैं साथ नहीं दूंगा, इसलिए कि फिर तो उस मुल्क के सदर का नाम लिया था उन्होंने कि फिर तो तुम दुनिया के अकेले गुंडे रह जाओगे, और मुझे दुनिया में बैलेंस चाहिए। बदकिस्मती ये है कि जो मुसलमान ममालिक है वहाँ पर जमहूर की आवाज़ दबी हुई है। जमहूर जो चाहती हैं वो करने नहीं देते, और एक शख्स या दो अशखास या चंद अशखास फैसले करते हैं। और अफसोस की बात ये भी है कि फिर वो अपनी हिफाजत के लिए गैर को बुलाते हैं। आज जो जी हालात है, मैं इन मुल्कों में बाकी रहा हूँ, इनमें से ऐसा कोई मुल्क नहीं जहां मैं नहीं रहा हूँ, सारे खलीज में। यहाँ इंसान न जी सकता है न मर सकता। जो मैंने हालात देखे हैं 45 साल में, इंसान हर वक्त एक खौफ के आलम में रहता है, और जब इंसान खौफ की हालत में रहता है तो वो बुज़दिल हो जाता है, और जब इंसान बुज़दिल हो जाता है तो वो अपनी हिफाजत नहीं कर सकता। याद रखिए, कौमें लड़ती है। आज ईरानी कौम का जो जज्बा है वो अरूज पर है, वरना ये तो समझते थे कि 2-4 घंटों में हम इनको एक तरफ कर बेशक। देंगे। लेकिन एक सवाल पैदा होता है कि उस बुजुर्ग हस्ती, 86 साल, जिस तरह की आपने फरमाया, 1 सदी की उम्र गुजारने वाली शख्सियत, अब मैंने मरकर भी तेरे नाम को जिंदा तो किया। मैं ये 4 मिसरे उनके नाम करता हूँ क्योंकि मैंने भुट्टो साहब के लिए कहे वाह थे, लेकिन मैं आज इनके नाम करता हूँ कि मैंने मरकर भी तेरे नाम को जिंदा तो किया, इस तरह कोई सरेदार न आया होगा, क्यों जमाना नहीं रखेगा वाह सदाया से, जिसने दस्तार को सर दे के बचाया होगा। वाह वाह, बहुत बहुत। और अब कि टकराएंगे दस्तार, अब कि टकराएंगे तलवार को तलवार के साथ, हम तो होते हैं जवां खेल के हथियार के साथ, और सर कटा देते हैं वाह दस्तार बचा देते हैं, यूं बदल देते हैं दस्तार को दस्तार के साथ। उस हस्ती वाह ने, उस वाह वाह, शख्स ने बहुत बहुत इस खूब। उम्र में आकर दस्तार को दस्तार के साथ बदला है। वो किसी जेर जमीन जाके नहीं बैठे, वो अपने दफ्तर में रहे, ईमानदारी से बहादुरी के साथ अपना काम करते रहे, अपने अफवाज को हुक्म देते रहे। और वो, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि उनकी शहादत की तस्वीरें वहां तक कैसे पहुंची, ये एक सवाल है। वो कौन शख्स था वहां पर, ये भी एक बात है। मीर जाफर बिन सादिक कोई तो था वहां पर। बहरहाल
यकीन। खामेनी साहब को अल्लाह ताला ने शहादत का रुतबा दिया, और अल्लाह उनकी शहादत के बरकत से तमाम मुसलमानों को बेदारी नसीब करे। और इस वक्त जो हमारा अपना मुल्क जिस हाल में है, और जिस तरह के हमारे पड़ोस दुश्मन ने हमारे दूसरे पड़ोस की मुल्क में जा जो फसाद फैलाया हुआ है, और जिस तरह की हमारी बहादुर अफवाज इसका मुकाबला कर रही हैं, और हमारी अफवाज ने जिस तरह की अपनी जानों का नजराना पेश किया, मैं उनको भी सलाम पेश करता हूँ। और मैं ईरानी कौम को भी सलाम पेश करता हूँ, उनकी बहादुरी को सलाम पेश करता हूँ, और दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला खामेनी साहब को करवट करवट जन्नत नसीब फरमाए। देर तक ये याद रहेंगे, देर तक याद रहेंगे, सदियों तक याद रहेंगे। कुछ लोग अपना नाम जो है ना, वो सदियों के लिए महफूज कर देते हैं। ये भुट्टो साहब के वो बेशक अल्फाज बेशक। कि मैं तारीख में नहीं मरना चाहता, मैं तारीख में जिंदा रहूंगा। तो इस तरह की दो चार शख्सियतें होती हैं जो तारीख में जिंदा रह जाती हैं। और फैज साहब ने क्या खूब कहा है बेशक। कि फैज से बाजार अक्ल रोशन है, जो गाह गाह जुनूए वाह। इख्तियार करते रहे। उन्हीं के फैज से बाजार अक्ल रोशन है, जो गाह गाह जुनू इख्तियार करते रहें। तो बाबा खामनेई की तरह जुनू इख्तियार करने वाले लोग बहुत सदियों में पैदा होते हैं, और कोई एक ऐसा होता है। बेशक। बहरहाल दुआ है, और अल्लाह पाक हमारी इससे इससे मैं एक चीज और इस खुतूब पे सोचता हूँ कि इस बुजुर्ग शहादत से मैं समझता हूँ कि इस खित्ते के लोगों में अब अगर अकल आ जाएगी, और इनमें यकता पैदा होगी, इत्तेहाद पैदा होगा। ये मैं इस तरफ भी देख रहा हूँ। जी और इस पूरे हालात से मैं जी एक बात और आज कह चुका हूँ, इंशाल्लाह पाकिस्तान एक इस जी इलाके का जी। सुपर पावर बनकर उभरेगा। ये मैं आपको बता दूं। तो पूरे ईरानी कौम की गम में हम शरीक हैं, बल्कि ये हमारा गम है, ये हमारा ही गम है, सबका है। बेशक बेशक। हम इस गम में शरीक हैं, और हम इसके साथ कंधा से कंधा मिलाकर शरीक हैं। और हम इनके लिए अगर कुछ नहीं कर सकते तो दुआएं तो कर सकते हैं, दुआएं तो कर सकते हैं। और मैं अरहान साहब को और आप डॉक्टर साहब को खराज तहसीन पेश करता हूँ कि इस मौके पर इन्होंने हमें इकट्ठा किया, और हमें बोलने का मौका दिया, और हमें दुआएं करने का मौका दिया। अल्लाह पाक उनकी मग़फ़िरत फरमाए, अल्लाह पाक उनके अगली मनाजिल आसान फरमाए, और अल्लाह पाक आमीन इस बला से हम आमीन। सबको महफूज रखे। और अल्लाह पाक उनको तौफीक दे कि वो अपनी इस बुजुर्ग हस्ती का बदला ले सके, और इंशाल्लाह वो बदला लेंगे। आमीन। और जो आमीन। उन्होंने जो जो उन्होंने जरूर। किया है वो इस वक्त तारीफ का हिस्सा है। बहुत बहुत बिल्कुल, पूरे बहुत आलम बहुत इस्लाम की दुआएं उनके साथ हैं। बिल्कुल और हमारी दुआएं साथ हैं, हमारी वाह। हमदर्दियां साथ हैं। बिल्कुल, वो अहले बैत के घराने से थे, और अहले बैत पर जो लिखा है, और 100 किताबें लिख दी हैं मोहतरम जनाब रियाज नदीम न्यारी साहब ने, जो कौमी अवार्ड याफ्ता हैं। मैं चार उनसे मिसरे बहुत याद खुश आए, हूँ। मुझे चार जी मिसरे याद आए कि जी अ, अ, मुझे वो चार जी। मिसरे जो अहले बीत बैत के लिए है, अहले बैत के लिए जो अता फरमाइए। चार मिसरे के दिल जिसका खून हो गया सहराए रेत पर, दिल जिसका खून हो गया सहराए रेत पर, उस बुलबुले चमन से मोहब्बत निभाइए, उस बुलबुले चमन से वाह मोहब्बत निभाइए, और जन्नत खरीद लीजिए फैयाज की तरह, आले रसूल से जरा दिल लगाइए। वाह वाह। क्या वाह बात है। क्या। जन्नत खरीद लीजिए फैयाज की तरह, आले वाह। रसूल से जरा दिल बिल्कुल, लगाइए। सुभान अल्लाह। बहुत क्या। क्या बहुत बात। शुक्रिया। कि वो एक शेर है कि गमे हुसैन में आंसू जरा बहाकर देख, गमे हुसैन में आंसू जरा बहाकर देख, वुजू करेंगे फरिश्ते इसी तबर्रुक से। अहले बैत पर लिखा, वाह। और कौमी सीरत अवार्ड याफ्ता हैं हमारे साथ मोहतरम जनाब रियाज नदीम न्यारी साहब। तो वो आज के प्रोग्राम के हवाले से और नात भी पेश करेंगे, और आज के प्रोग्राम के हवाले से गुफ्तगू भी फरमाएंगे। जनाब रियाज नदीम न्यारी। बहुत शुक्रिया रमज़ान साहब, आपकी बहुत खूबसूरत गुफ्तगू थी। मौजूदा हालात के हवाले से फ़याज़ साहब ने भी बड़ी अच्छी गुफ्तगू फरमाई। बस हम सब जो है ना इस दुख में बराबर के शरीक हैं,
اللہ تعالیٰ ہمیں اسلام کی خیر فرمائے، مسلمانوں کی حفاظت فرمائے اور دشمنوں کی ہر سازش کو ناکام و نامراد کرے اور ان کے ارادوں کو پست فرمائے، اور ہمارے وطن عزیز پاکستان کو مزید استحکام عطا فرمائے۔ ہماری پاک فوج اس حوالے سے مبارکباد مستحق ہے، ہم سلام پیش کرتے ہیں ان کو، اور جو بھی شہادتیں ہوئی ہیں ہم تمام شہیدوں کے لیے دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے، اور مسلمانوں میں جو طاقت اللہ تعالیٰ نے انہیں عطا کی ہے انشاءاللہ غالب مسلمان ہی ہوں گے اور نابود ہوں گے۔ آج کے اس پروگرام کی جتنی بھی کوششیں ہیں وہ ارحم روحان صاحب اور ان کے ساتھیوں کی ہے، میں سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ تمام عالم اسلام کی خیر فرمائے۔ نعت کے اشعار حدیتاً و توفتاً آپ کی نظر ہیں، ہم کچھ بھی کہیں اس میں بس آقا ندہت ہو، یہ عین بات۔ ہم کچھ بھی کہیں اس میں بس آپ ندہت ہو، یہ عین عبادت ہے، ہر اپنے عمل سے بھی تائید رسالت ہو، یہ عین ہے۔ بہت شکریہ۔ شعر دیکھیے کہ ہنگامہ ہستی میں مصروف ہیں ہم ہر دم، کچھ بھی کریں لیکن ہنگامہ ہستی میں مصروف ہیں ہم ہر دم، ہم کچھ بھی کریں لیکن بس پیش نظر ہر دم سرکار کی سیرت ہو، یہ عین عبادت ہے۔ ہر چند میں آسی ہوں پر ان سے عقیدت کا اظہار کیے جاؤں، ہر چند میں آسی ہوں پر ان سے عقیدت کا اظہار کیے جاؤں، آنکھوں میں مدینہ ہو اور دل میں محبت ہو، یہ عین بات ہے۔ آنکھوں میں مدینہ ہو اور دل میں محبت ہو، یہ عین عبادت ہے، یہ عین عبادت ہے۔ اور نواز صاحب شعر دیکھیے، ہو پیروی آقا کی، ہو پیروی آقا کی، پھر کوئی بھٹکنے کا امکان ہی نہیں ہوتا، ہو پیروی آقا کی، بے شک پھر کوئی بھٹکنے کا امکان ہی نہیں ہوتا، ہوں اس پہ عمل پیرا، ہوں اس پہ عمل پیرا جو ان کی نصیحت ہو، یہ عین عبادت۔ واہ سبحان اللہ، بے شک بے بہت شک شکریہ۔ بے شک شعر دیکھیں کہ ہو مسئلہ کوئی بھی ان ہی کی طرف دیکھیں، ہو مسئلہ کوئی بھی ان کی طرف دیکھیں، ان ہی کی طرف دیکھیں، سیرت ہی میں حل ڈھونڈیں، ہو مسئلہ کوئی بھی ان ہی کی طرف دیکھیں، سیرت ہی میں حل ڈھونڈیں، ہر لمحہ ہستی میں ان ہی کی ضرورت ہو، یہ عین عبادت ہے۔ ہر لمحہ ہستی میں ان ہی کی ضرورت ہو، یہ عین عبادت ہے۔ صاحبہ شعر لکھیے گا کہ آقا سے محبت کا ایک یہ بھی تقاضا ہے، آقا سے محبت کا ایک یہ بھی تقاضا ہے، ملحوظ رہے ہر دم جو بغض رکھے ان سے اس شخص سے نفرت ہو، یہ عین عبادت ہے۔ کیا بات ہے، کیا بات، کیا بات۔ آقا سے محبت کا، بہت آقا سے محبت کا ایک یہ بھی تقاضا ہے، ملحوظ رہے ہر دم جو بغض رکھے ان سے اس شخص سے نفرت ہو، یہ عبادت ہے۔ اور یہ حق ہے کہ ہم اس کے محبوب کو چاہیں تو اللہ بھی خوش ہوگا، یہ حق ہے کہ ہم اس کے محبوب کو چاہیں تو اللہ بھی خوش ہوگا، آنکھوں میں مدینہ ہو اور دل میں محبت ہو، یہ عین عبادت ہے۔ آنکھوں میں مدینہ ہو اور دل میں محبت ہو، یہ عین عبادت ہے۔ اور وقت عرض کیا ہے کہ میں نعت ندیم ان کی جس پہلو سے بھی لکھوں، میں نعت ندیم ان کی جس پہلو سے بھی لکھوں، لیکن میرے شعروں میں ہر طرح نمایاں بس وہ صاحب رحمت، یہ عین عبادت ہے۔ بہت خوبصورت،
بہت جس پہلو سے بھی لکھوں لیکن میرے شعروں میں ہر طرح نمایاں بس وہ صاحب رحمت ہو، یہ عین عبادت ہے۔ ہم کچھ بھی کہیں اس میں بس آقا کی مدحت ہو، یہ عین عبادت ہے۔ ہر اپنے عمل سے بھی تائید رسالت ہو، یہ عین عبادت ہے۔ بہت شکریہ آپ کی سماعتوں کا، آپ کی ماشاء محبتوں اللہ، کا۔ بہت خوب، بہت خوب، ماشاء اللہ، سبحان اللہ۔ ماشاء اللہ، محترم جناب ریاض ندیم نیازی صاحب ہدیہ تبریک پیش فرما رہے تھے، اور آج کے پروگرام کے حوالے سے گفتگو بھی، جو آج ہم سید علی خامنائی ان کی شہادت کے حوالے سے ان کے لیے ہم تاریخی ریفرنس اور دعائیہ پروگرام کے سلسلے میں آج کا دیوان خاص ان کے نام ہے۔ تو ابھی انشاءاللہ فیاض بدر صاحب آپ سے بھی نعت سنیں گے، لیکن اس سے پہلے میں چاہوں گا کہ محترمہ ربینہ شاہین صاحبہ آج کے پروگرام کے حوالے سے گفتگو کریں اور نعت بھی پیش کریں۔ جی بہت شکریہ آپ کا۔ پہلے تمام اہل محفل کو میری طرف سے السلام علیکم۔ اتنی بڑے الفاظ میں ہدیہ تبریک پیش کیا ہے کہ میری حیثیت تو ایک مجھے اپنی چڑیا جیسی لگتی، جیسے وہ 2 قطرے لے کے اپنا حصہ ہی ڈالنے آئی ہو، کیونکہ سانحہ اتنا بڑا اور اتنا بڑا یہ ایک المیہ ہے، بلکہ امت مسلمہ کے لیے، کہ میں تو جب سید آیت اللہ خامنئی صاحب کی چہرہ دیکھتی ہوں ٹی وی پہ یا تصویر میں، تو مجھے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہی یاد آتی بار بار۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا چہرہ نظر آتا ہے جیسے وہی شیطانی قوتیں نبرد آزما ہو، اور وہی ایک قیادت نہ ماننے والی بات ہو، اور پوری کی پورے قیادت ہوتی ہے شہید ہو جاتی ہے۔ تو یہ بہت سمجھے کہ کربلا زندہ اس سانے کے ساتھ۔ تو میں چند الفاظ باتوں کی نظر کرتی ہوں کہ زندگی ایک سراب ہے، رات کا خواب ہے، بہتا ہوا آب ہے، سامان سو برس پل کی خبر نہیں، دنیا بہت ہے۔ بہت شکریہ۔ یہ آج کی دنیا کے بدلتے ہوئے حالات واضح طور پر بتا رہے ہیں کہ تیسری جنگ عظیم کی ابتدا ہو رہی ہے۔ روزانہ کی خبریں بتاتی ہیں کہ 2025 اور 2026 ایسے سال ہیں جس میں ایسے لمحات گزرے ہیں کہ جیسے لگتا ہے کہ دنیا ابھی کے ابھی تباہ ہو جائے گی۔ ایک خوف دلوں پر مسلط ہے، شیطانی طاقتیں نبرد آزما ہیں۔ اسلام کے نام کو مٹانے کے لیے کچھ دن پہلے ایران میں 48 شہادتیں ہوئیں۔ ان کے کمانڈو لیڈرز کو شہید کر دیا گیا۔ سر فہرست آیت اللہ خامنئی کا نام ہے، ایران کے لیے اور پوری امت مسلمہ کے لیے ایک سانحہ عظیم ہے۔ اس وقت امت مسلمہ کو یکجہتی کی ضرورت ہے، عشق رسول کی ضرورت ہے۔ یہ سال بھی ہے جب دکھوں اور غموں کا سال ہے، بہت سے نامی گرامی نام اس دنیا سے رخصت ہو رہے ہیں۔ ویسے تو یہ ایئرپورٹ ہے جس میں روزانہ مسافر اترتے اور چڑھتے رہتے ہیں، مگر جو لوگ دنیا میں کئی لگا کر اپنی شخصیت بناتے ہیں، نام اور مقام حاصل کرتے ہیں، ان کا جانا نہ صرف دلوں کو اداس کر دیتا ہے بلکہ موت روح کو بھی غمگین کر دیتا ہے۔ آئی کے ساتھ شہادت حاصل کرنے والے تمام شہیدوں کے لیے ہدیہ تبریک اور مغفرت کی دعا کرتے ہیں۔ اللہ پاک جنت الفردوس میں اعلیٰ مقامات عطا کرے اور دنیا کے حالات و واقعات میں سکون اور امن بھی پیدا کرے۔ بہت شکریہ۔ آمین۔ ماشاء اللہ جی، نعت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ دل اسیاں سے اٹھتی یہ صدا ہے، دل اسیاں سے اٹھتی یہ صدا ہے، دیکھ لوں میں مدینہ بس یہی دعا ہے۔ ایک سبحان اشارے اللہ۔ پہ چاند ہوا 2 ٹکڑے، اشارے پہ جن کے چاند ہوا 2 ٹکڑے، والی مدینہ کی وہ ایک ادا ہے۔
دعا سے جن بیمار کو سرور کونین کی یہی ردا ہے، شاہوں سے بڑھ کر وہ اس جہاں میں، شاہوں وہ اس جہاں میں، شاہ مدینہ کے در کا جو گدا ہے۔ واہ سبحان اللہ، واہ واہ، میں بہت خوب۔ ہمارے دل کا فقط ایک در، میرے بیمار ماں فقط دیدار مدینہ کی دوا ہے۔ کرم انبیاء کے، کرم ہو سید انبیاء کے صدقے، خدایا دل روبی کا مصائب میں گھرا ہے۔ دل اسیاں سے اٹھتی یہ صدا ہے، دیکھ لوں میں مدینہ، بس یہی دعا ہے۔ بہت شکریہ آپ سب اس باتوں کا۔ ماشاء اللہ، سبحان اللہ، بہت خوب۔ جی بہت شکریہ محترمہ روبینہ شاہین صاحبہ، اور آج کے پروگرام کے حوالے سے کنکلوڈ کرنے سے پہلے میں چاہوں گا کہ فیاض وردق صاحب بھی نعت کے چاند اشعار آپ پیش فرما دیں، تاکہ اس کے بعد پھر انشاءاللہ ڈاکٹر محمد نواز قمر صاحب پروگرام کو کنکلوڈ کریں۔ بہت بہت شکریہ۔ یہ چند دن پہلے کی نعت ہے۔ میں کوشش کر رہا ہوں کہ رمضان میں نعتوں کی کتاب مکمل ہو جائے، اس کی چند شعر پیش کروں گا کہ بزم کے دونوں کنارے رحمت للعالمین، بزم کے دونوں کنارے رحمت للعالمین، خیر کے ہیں سبھی اشارے رحمت للعالمین، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ خیر کے ہیں سب اشارے رحمت للعالمین، ہو گئے محبوب پیارے رحمت للعالمین، ہو گئے محبوب پیارے رحمت للعالمین، مل گئے رتبے ہیں سارے رحمت للعالمین، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ مل گئے رتبے ہیں سارے رحمت للعالمین، اور گاہے گاہے یہ آوازیں آ گئی، گاہے گاہے یہ آوازیں آ گئی، گاہے گاہے یہ آوازیں آ گئی، ہے یتیموں کے سہارے رحمت للعالمین، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ احزاب، ہے یتیموں کے سہارے رحمت للعالمین، آ گئے جب پردہ غیبت سے رحمت دین کے، آ گئے جب پردہ غیبت سے رحمت دین کے، ہو گئے روشن کنارے رحمت للعالمین، ہو سبحان گئے اللہ، روشن سبحان اللہ۔ کنارے رحمت للعالمین، اور سرور کونین ہے وجہ جہانوں کا ظہور، سرور کونین ہے وجہ جہانوں کا ظہور، ہو گئے نوکر ستارے رحمت للعالمین، ہو گئے نوکر ستارے رحمت للعالمین، اور چاند سورج بھی اشاروں پر چلے، چاند سورج بھی اشاروں پر چلے، معجزے ایسے نکھارے رحمت للعالمین، معجزے ایسے نکھارے رحمت للعالمین، اور کنکرے فیاض بھی قدرت خدا، کنکرے فیاض بھی قدرت خدا، بند مٹھی میں پکارے رحمت للعالمین، بند سبحان اللہ، مٹھی سبحان میں اللہ، بہت پکارے خوب، بہت خوب۔ رحمت للعالمین، اور کنکرے فیاض بھی قدرت خدا، بند مٹھی میں پکارے بند مٹھی میں پکارے رحمت للعالمین، بزم کے دونوں کنارے رحمت للعالمین، خیر کے ہیں سب اشارے رحمت للعالمین۔ سبحان اللہ اللہ، مسلم۔ بہت خوب، بہت خوب، بہت خوب، ماشاء اللہ۔ بہت شکریہ محترم جناب فیاض وردق صاحب، اب یہ نعت پیش فرما رہے تھے۔ ابھی ڈاکٹر محمد نواز قمر صاحب نے اپنی گفتگو میں ایک بات کی تھی کہ یہ جو آج کے دور میں فرقہ واریت ہے، یہ ہماری صرف ایک
बंदर बांट है। तो यकीनन जो असल जो फिरके हैं वो दो ही हैं, एक यजीदियत और एक हुसैनियत। तो بے شک जो सन 61 से चले हैं और उसके उससे पहले और बाद में लोगों ने अपने अपने 1.5 इंच की मस्जिद बनाकर सिर्फ अपनी पेट पूजा करने के लिए ये ड्रामाबाजी की हुई है। और ख़ास तौर पर आप ये देखें कि किसी भी फिरके को अगर आप उसके पस मंज़र में चाहें तो वो फॉरेन फंडेड ही है, जो सिर्फ अपने ही लोगों को वही के डिवाइड एंड रूल जिसके असूल पर جی कायम है ये सारा अमेरिका और इसराइल का प्रोपोगंडा कि جی डिवाइड करो और इनके ऊपर हुकूमत करो और एक एक को मारो। جی और आज यकीनन वो देखें कि आज जो करबला की आखिरी निशानी के तौर पर अगर हम देखें तो हमें अभी जो हम जैसे लोग हैं हम किताबों में पढ़ते हैं तो हम सोचते हैं कि वो कैसा दौर होगा कि जब ये कहा जाता था कि जल्दी करो हमने जुमा भी पढ़ना है। जब हुसैन का सर काट रहे थे तो साथ ये भी कह रहे थे कि जल्दी करो हमने जुमा भी पढ़ना है। तो हम सोचते थे वो कैसे मुसलमान होंगे कि जो अहले बैत पर जुल्म भी कर रहे हैं और जुमा भी पढ़ रहे हैं। तो आज हम उस चीज को जो एनालाइज करने की कोशिश करते थे तो समझ नहीं आती थी, आज उसको हम विजुलाइज कर रहे हैं। आप सोशल मीडिया के थ्रू देखें कि हम किस किस मुल्क में जो इस्लामी मुल्क हैं झंडे पे ला इलाहा इल्लल्लाह लिखा हुआ है और अंदर से वो कितने बड़े बगैरत हैं, वो हम देख रहे हैं, सिर्फ सुन नहीं रहे, ना सिर्फ पढ़ रहे हैं, देख रहे हैं कि अब क्या हो रहा है। इर्द गिर्द सारे इस्लामी मुमालिक हैं और उन्होंने अमेरिका को अड्डे दिए हुए हैं और एक एक इस्लामी मुल्क की बारी और बारी बारी सब की बारी। ये जो आज की कैफियत है ये वही है जो हम करबला के बारे में पढ़ते हैं और समझ नहीं आती थी। आज हम इनको देख लें तो समझ आ जाएगी कि करबला क्या थी। तो फैसलाबाद से एक शायर हैं, बहुत खूबसूरत उनका शेर है, मुझे नाम नहीं पता था, बड़ी मुश्किल से हमने ढूंढा है उनको, सामनाबाद कॉलेज में पढ़ाते हैं। इंशाल्लाह हम किसी प्रोग्राम में उनको बुलाएंगे, अभी तक वो प्रोग्राम में नहीं आए। तो उनका एक शेर है जो करबला के हवाले से है और बहुत खूबसूरत शेर है। तो वो शेर मैं पढ़कर आज की जो हमारी शख्सियत है मोहतरम जनाब सैयद अली खामनाई उनकी शहादत के हवाले से वो शेर पढ़कर मैं डॉक्टर मोहम्मद नवाज कमर साहब को दावत दूंगा कि वो कंक्लूड करें इस प्रोग्राम को और आखिर में दुआ करवाएं। वो शेर ये है कि करबला इंसान के सीने में यूं रख दी गई, हाँ। करबला इंसान के सीने में यूं रख दी गई, 1 मिनट में दिल धड़कता है 72 मरतबा। वाह तो क्या वाह खूबसूरत वाह। शेर है और करबला को इंसान के दिल में कैसे रखा गया है। तो यकीनन ये सारे मिले जुले जज्बात के साथ मैं चाहूँगा मोहतरम जनाब डॉक्टर मोहम्मद इकबाल कमर साहब जो हमारे प्रोग्राम के सदर भी हैं आज के प्रोग्राम को कंक्लूड फरमाएं और आखिर में दुआ भी करो। उनके नेट का शायद कोई मसला हो गया है, तो जैसे ही वो इंशाल्लाह ज्वाइन करते हैं तो इंशाल्लाह वो दुआ करवाते हैं। मेरा ख्याल वो आवाज़ का मसला था और उसी को ठीक करते करते वो डिस्कनेक्ट हुए हैं। तो आज हमारा जनरल था दीवाने खास ओपन प्रोग्राम था जो हमने सैयद अली खामनाई के नाम किया है। कल फीमेल का प्रोग्राम होगा 7 स्टार और उसमें जो फीमेल आएंगी वो इंशाल्लाह इस सिलसिले में अपनी गुफ्तगू के साथ हदिया नात पेश करेंगी। तो डॉक्टर मोहम्मद नवाज कमर साहब ने भी ज्वाइन हो चुके हैं। जी खुश आमदीद डॉक्टर साहब। जी डॉक्टर मोहम्मद नवाज कमर साहब प्रोग्राम को कंक्लूड करते हुए दुआ करवा दीजिए। जी डॉक्टर साहब खुश आमदीद। جی جی بسم اللہ الرحمن الرحیم محترم ارم روحان صاحب سب سے پہلے تو آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے
آج ایک عالم اسلام کی ایک جلیل القدر ایک بڑی شخصیت مسلم امہ کی امید اور حوصلہ کی ایک علامت سید علی خامنہئی کے حوالے سے پروگرام کا انعقاد کیا، اور ان کی شہادت کے حوالے سے، ان کی خدمات کے حوالے سے آج پروگرام میں تمام شرکاء نے اظہار خیال بھی کیا اور اپنا کلام بھی پیش کیا۔ جناب ارم روحان صاحب کی تلاوت کلام پاک کے بعد قدسی صاحبہ نے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرنے کی سعادت حاصل کی، اور سید علی خامنہئی کی شہادت کے حوالے سے اپنے خیالات اور احساسات پیش کیے۔ اس طرح سے ہمیں محترم فیاض وردک صاحب نے جوائن کیا، تو انہوں نے عالمی تناظر کے پس منظر میں مدلل گفتگو فرمائی عالم اسلام کے حوالے سے، اور سید علی خامنہئی کی شہادت اور شہادتوں کے سلسلے میں اور شہادت کے فلسفے پہ اور حق اور باطل کے حوالے سے ان کی پرمغز گفتگو سننے کو ملی، اور انہوں نے سید علی خامنہئی شہید کو اپنے خوبصورت الفاظ میں منظوم خراج تحسین خراج عقیدت پیش کیا، اور آخر پہ نعتیہ کلام بھی پیش کیا۔ محترم ریاض ندیم نیازی صاحب نے عالم اسلام کی بڑی شخصیت سید علی خامنہئی رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے گفتگو بھی فرمائی، اور ان کے لیے بلندی درجات کی دعا بھی اور نعتیہ کلام پیش کیا۔ محترم ارم روحان صاحب نے اپنی گفتگو میں ان کی شہادت کو عالم اسلام کے لیے ایک بڑا ناقابل تلافی نقصان قرار دیا، اور امت مسلمہ کی بے حسی اور اس زبوں حالی اور ان کی اس چپ پر ان کے چپ ساتھ لینے کے حوالے سے اپنے جذبات احساسات ہم سے شیئر کیے، اور ان کی گفتگو میں جو ایک کرب ہے، ایک دکھ ہے، اور جو المیہ ہوا عالم اسلام کے عظیم شخصیت کے چلے جانے کا، جن کا تعلق آل رسول کے ساتھ ہے، کربلا والوں کے ساتھ ہے، اور جو کربلا والے ہیں وہ کسی موت سے نہیں ڈرتے، موت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے جیتے ہیں اور جینے کا درس دیتے ہیں۔ اور یقیناً سید علی خامنہئی شہید بھی اسی خانوادہ رسول سے تعلق رکھنے والے ہیں کہ جن کے نانا کے در پہ ملائکہ دربان بن کے کھڑے رہتے تھے، اور وہ آل رسول کے جن کے در پہ آ کے جبریل جیسے کبھی اسیر بن کے، کبھی مسکین بن کے، کبھی مسافر بن کے، کبھی یتیم بن کے کھانا مانگ کے لے کے جاتے تھے کہ ہمیں لنگر چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے صرف یہ بتا دیا کہ میرے محبوب کی آل کا مقام و مرتبہ یہ ہے کہ نوری جو کہ کھانے پینے سے پاک ہیں، کھانے پینے سے والا ہیں، وہ بھی اس در سے جا کے بھیک مانگتے ہیں، وہ بھی گدا گری کرتے ہیں، وہ بھی اس در کے سائل ہیں۔ تو سید علی خامنہئی کی شہادت عالم اسلام کا ایک بہت بڑا لیڈر جو رخصت ہوئے، لیکن وہ کیا کہ جس دھج سے کوئی مقتل میں گیا وہ شان سلامت رہتی ہے، کہ جان تو آنی جانی ہے، اس جان کی تو کوئی بات نہیں۔ فیض نے ایسی اعلیٰ شخصیات اور ایسی مقتدر بڑی شخصیات کے حوالے سے فیض پہلے ہی یہ کہہ چکے ہیں۔ تو یہاں پہ آخر پہ اس بات کو پھر دہرانا چاہوں گا چند لفظوں میں کہ حسینیت اور یزیدیت دو ہی گروپ ہیں، دو ہی فرقے ہیں، تیسرا کوئی نہیں ہے۔ ہمیں آج عالم اسلام کے اس دور ابتلا میں پھر یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ ہم کربلا والوں کے ساتھ ہیں یا ان کے ساتھ ہیں کہ جن کی وجہ سے کربلا برپا ہوئی۔ ہم حسینیت کے پیچھے کھڑے ہیں یا ہم ان کے پیچھے کھڑے ہیں کہ جن کا ذکر آپ نے کیا کہ اس کے بعد ہم نے نماز پڑھنی ہے۔ ہم ان کے پیچھے کھڑے ہیں جن کا جو وارثان کتاب ہیں، یا ہم ان کے پیچھے کھڑے ہیں کہ جو قاری بھی تھے اور فتویٰ نویس بھی تھے اور شہید کرنے والے بھی تھے۔ آج عالم اسلام کے لیے یہ لمحہ فکریہ ہے کہ پورے ورلڈ میں ایک مسلم ممالک میں ایران ایک ایسی باہمت
रियासत है कि जिन्होंने अपने अजीम कायद के जेर साया बातिल को ललकारा और अपनी जान भी पेश कर दी, और शहादतों का सिलसिला जारी है, लेकिन वो पुरअज़्म है। और मैं यही कहूँगा कि उस वक्त अगर मौला अली के औलाद और उनके मानने वाले अगर 72 थे और दूसरी तरफ हजारों थे, आज यूं कर लें कि ईरान को वहां पे रख के देख लें और बाकी तमाम ममालिक को वहां पे रख के देख लें, तो तनासब वही बनता है मेरे ख्याल के मुताबिक। लेकिन फतह हक की है, अली हक हैं और हक अली के साथ हैं। और वही बात जो कुरान नातिक इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के नाना के दीन पे हैं, तो फिर वो हस्ती हैं कि अगर वो सजदे में हैं, ऊपर पाक हुसैन आकर लेट जाते हैं, तो नमाज वहीं पे ठहर जाती है, वाह, तो सजदा तवील हो जाता है। तो वो इस्लाम का मंबा है, इस्लाम का माखज है। और फयाज वर्दक साहब, आपकी नज़र करना चाहूँगा ख़ास तौर पे ये जुमला कि ये पूरे आलम इस्लाम पर, पूरी इंसानियत पर हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम का एहसान है कि जिनके ख़ानदान ने, जिनके कुंबे ने आज तक शहादतें पेश की हैं और हक को हक साबित किया है और ज़ात के होने का पता दिया है, कुरान के होने का पता दिया है, और उस रोशनी का इस्तारा बन के, उस रोशनी का मीनारा बन के बातिल की तारीकियों को काफूर किया है। दुआ है कि अल्लाह करीम बतफ़ैल रऊफ़ रहीम सदका पंजतन पाक और वास्ता अहले बैत हमारे सब के दिलों को मोहब्बत आले रसूल से मुनव्वर फरमाए और हमें हक बात की करने की तौफीक भी अता फरमाए और पहचान भी दे, और आलमी इस्लाम को एक बार फिर उसी हुसैनियत के झंडे तले जमा होने का मौका भी दे और तौफीक भी बख्शे, ताकि आलमी इस्लाम पे दोबारा फिर वो अरूज आए। बकौल इकबाल, दिलों को मरकज़े मेरो वफा कर, हरीमे की ब्रिया से आशना कर, जिसे नाने जबी बख्शी है तू ने, उसे बाजुए हैदर भी अता कर। आप सबकी समातों का बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया मोहसिन नवाज कुमार साहब। अब आप दुआ भी करवा दें ताकि हम एक बार फिर आखिर में फातिहा खानी कर लें और कुरान को जी, इख्तिताम करें। बिस्मिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। हमद बेहदा जनाबे किबरिया के वास्ते, तोहफा सलात शाह मुस्तफ़ा के वास्ते, या मेरे अल्लाह जुमला अंबिया के वास्ते, हाय पैगंबर हम सब की कुल औलिया के वास्ते, इल आलमीन अव्वल खैर आखिर खैर ज़ाहिर खैर बातिन खैर। या अमीन। जो अहबाब ने कलाम पाक पढ़ा, ये सदका है और वास्ता सैयद अली खान मलाइक की शहीद की रूह पे सालिस और तमाम उन शुहदा की अरवाह को जो इस जंग में शहीद हुए, उनके खानवादे, उनके ख़ानदान के लोग और उम्मत मुसलमान के वो लोग, वो मोमिनीन के जिन्होंने अपनी जानें पेश कर दी और बारगाह इलाही में सुरखरू हुए। इल आलमीन, दुआ है कि उनके दर्जात को और भी बुलंद फरमा और उन पाक अरवाह के सदक़े से हम सब पे अपना खास करम फरमा। खुदा बहुरमत अरवाह अंबिया मदद पिए मोहम्मद महमूद मुस्तफ़ा मदद बराए पंज तने पाक बचा यार नबी बरकत हम अरवाह औलिया मदद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना व अला आले सय्यिदना व मौलाना मुहम्मद बारिक वसल्लम। आमीन। आमीन। बहुत शुक्रिया सर, इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। बहुत अल्लाह जी आपकी जज़ा। जी जी जी, बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह